अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबियाई वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहाबिही व बारिक वसल्लम वसल्ली अलैह। दुनिया के तमाम देखने वालों को, तमाम चाहने वालों को, तमाम प्यार करने वालों को और जहाँ जहाँ तक इस वक्त मेरी आवाज़ को सुना और मुझे देखा जा रहा है, जुनैद इकबाल की जानिब से इंतहाई मोहब्बत के साथ अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर नाज़रीन, आपको पुरनूर सुबह नूर के साथ मैं दिल की अता गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। और आइए बिला तवक्कुफ चलें हज़रत अबू अनीस मोहम्मद बरकत अली अलैहि रहमा की तालीफ अस्माउन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक इस्म मुबारक पढ़ने और सुनने की सआदत हासिल करते हैं। सैयदुना अन्नाशिरु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे सरदार, इस्लाम फैलाने वाले, दुरूद व सलाम भेजे अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आले पाक पर और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन पर। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला मरवी है, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला के जिक्र के सिवा ज़्यादा गुफ्तगू न करो, क्योंकि जिक्र इलाही के बगैर कसरत कलाम दिल की सख्ती का बायस है और सख्त दिल आदमी अल्लाह ताला से बहुत दूर रहता है। हमारे साथ नाजरीन आप जरूर जुड़े रहिए, खास तौर पे माएँ बहनें बेटियां तो जरूर ही जुड़े रहें, क्योंकि आइए मिलकर अकीदतों के जहां में और अजमतों के आसमान पर नूरियों के घराने की उस बुलंद मकाम हस्ती की बारगाह में हदियाती अकीदत पेश करते हैं जो रहती दुनिया तक औरतों के लिए जुर्रत तो बहादुरी का निशान है, जो इस्मत व तहारत में अपनी अम्मी जान का मान है, जो बुलंदी किरदार में अपने अजदाद की पहचान है, जो फहम व फिरासत में अपने अजदाद की बुरहान है, जो उल्फत व मोहब्बत में अपने भाई जान इमाम आली मकान की जान है, जो सब्र व रजा और फ़क्र व कनात की चलती फिरती कान है, जो यजीद जैसे जालिम व जाबिर के सामने इंतहाई सैफ जुबान हैं, जिनका जोहद उनकी सीरत व किरदार का हवाला है, जिनका वजूद काफिला हुसैनी पर रहमत की दुशाला है, जिनके इर्द गिर्द हर लम्हा रहमत खुदावंदी का हाला है और जिनकी एक एक अदा और जिनका एक एक अमल मकाम व मरतबे में इंतहाई निराला है। नाजरीन कि जिनकी शब बेदारियाँ ताल्लुक खुदावंदी का पता देती हैं, जनाब जिनकी शब बेदारियाँ ताल्लुक खुदावंदी का पता देती हैं, जिनके दिल की धड़कनें हर पल इमाम आली मकाम के साथ रहती हैं, जो नवासी हैं सरवरे कौनैन की, जो शहजादी हैं शहजादी कौनैन की, जो बेटी हैं अखिये सरवरे कौनैन की, जो हमशीरा हैं हसनैन करीमैन की, जिनकी नानी जान मोसिनाए इस्लाम हैं, जिनके भाई जान अलमबरदार परचमे इस्लाम हैं, जिनके चचा जान जन्नतियों में आला मकाम हैं, जिनके बेटे शहीद करबला और फिदाए इमाम आली मकाम हैं, जिनका एहतराम मौलाए कायनात खूब करते थे, खड़े होकर अपनी इस बेटी का इस्तकबाल करते थे। इमाम आली मकाम ने भी इकराम इसी तरह निभाया था, खड़े होकर हमेशा सानिये जहरा का इस्तकबाल फरमाया था। नाज़रीन कराम, इंसानी तारीख में औरतों की सूरत कई बाअज़मत किरदार आए, कई बाअज़मत किरदार आते रहेंगे, मगर सैयदा कायनात की नूर नज़र और मौलाए कायनात की लख्त जिगर सैयदा जैनब सलामुल्लाह अलैहा की शान ही नाज़रीन क्या ही निराली शान है कि जिनको सबसे पहले इस कायनात के तमाम ही सरदारों का लम्स नसीब हुआ, जिनको नाम ज़ैनब भी आसमानों से बाकायदा अता हुआ, जिनका बचपन उस दरबार में गुजरा नाज़रीन जो दरबार इस कायनात के ताजदार का दरबार है, जिनकी तरबियत उन नफूस कुदसिया की आगोश में हुई, जिन नफूस की बारगाह में फरिश्ते सलामी देने आते थे, जो खानदान नबूवत के उलूम व फजाइल से इस तरह मालामाल हुई कि शहर इल्म से जिन्हें गुट्ठी मिली और दरवाजा इल्म की आगोश में जिन्होंने तरबियत पाई, यानी जिनको साया उस माह का, उस अजीम तरीन माह का नसीब हुआ, जिनके मकाम व मरतबे के सामने कल तमाम अहले मैशर अपने सरों को इंतहाई अदब के साथ झुकाएंगे, जो अपनी फजीलत व कमालात से इस तरह मुरक्का और मुरस्सा हुई कि आरिफा भी कहलाई, आलिमा भी कहलाई, फाजिला भी कहलाई, आबिदा भी कहलाई, अमीना भी कहलाई, नायबतुल जहरा भी कहलाई, नायबतुल हुसैन भी कहलाई, अकीलतुल निसा भी कहलाई, शरीकतुल शुहदा भी कहलाई, बलीगा व फसीहा भी कहलाई, शरीकतुल हुसैन भी कहलाई, यहां तक के नाजरीन फख्र हैदरी का रंग भी और दुनिया से बेरगबती का ढंग भी आप सलामुल्लाह अलैहा में नुमाया था कि बावजूद इसके आपके शोहर हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु साहिब सरवत हस्ती थे, लेकिन
उसके बावजूद भी फक्र हैदरी आपकी हस्ती के अंदर नुमाया था। नाजरीन नाजरीन तर्जुमाने दीन मोहम्मदी मुबल्लिगाए मिशन हुसैनी सफीराए सानिहाए करबला सानिए जहरा जो रहती दुनिया तक नाजरीन हुर्रियत पसंदों और तमाम औरतों का नाज है जिनकी हस्ती की बुलंदी मावराए अक्ल भी है और मावराए इदराक भी है कि दुनिया ने आप सलामुल्लाह अलैहा जैसी नाया पाक मुताहर और नेक हस्ती नाजरीन ने देखी थी न कभी देख पाएगी। बल्कि यूं कहिए कि जुर्रत तो शुजात का ऐसा मुरक्कर मुरस्सा थी साहब कि आप जैसी जुर्रत फिर दुनिया ने कभी न देखी थी न देखेगी। कि आप सलामुल्लाह अलैहा तारीख इंसानी का वो अजीम तरीन किरदार है और खानवादा नबूवत का वो हसीन तरीन शाहकार है कि जिनकी शान अजमत बे इंतहा यानी बेहद यूं कह लीजिए कि निराली भी है और आपकी फजीलत इंतहाई आली भी है। यानी अल्लाह तबारक तआला ने आपको इल्म मुस्तफवी से भी नवाजा था, इल्म मुर्तजवी से भी नवाजा था, आप अलम मुस्तफवी की भी अलमबरदार बनी और अलम हुसैनी की भी अलमबरदार बनी। और वो जो नाज़रीन आपके खुतबात हैं यानी जो कूफे के बाजारों में आपके खुतबात हैं, जो इब्ने ज़ियाद के जुल्मत कदे में आपके खुतबात हैं, जो यजीद के जुल्मत कदे में आपके खुतबात हैं, वो ऐसे खुतबात हैं नाज़रीन कि जिसने रहती दुनिया तक औरत को एक तहरीक दे दी है कि जुल्म जहां अपनी इंतहा को पहुंचता है अगर औरत सही मानों में खड़ी हो जाए तो फिर वो एक तहरीक बपा कर दिया करती है। आगाज करते हैं। हमारे साथ जात इस वक्त मौजूद हैं वो यकीनन किसी तारुफ के मोहताज नहीं। पहली शख्सियत मुमताज आलम दीन जनाब अल्लामा इकराम हुसैन अल कादरी साहब तशरीफ फरमा है। दूसरी शख्सियत मुमताज आलम दीन जनाब मुफ्ती मोहम्मद मदनी रजा साहब तशरीफ फरमा है और तीसरी शख्सियत मुमताज आलम दीन जनाब मुफ्ती सैयद ओएस अली साहब तशरीफ फरमा है और आखिर में मुल्क के मारूफ सनाखा जनाब कारी फैसल चिश्ती साहब मनकबत का नजराना पेश करेंगे। आपसे आगाज करते हैं। सबसे पहले अल्लामा साहब जाहिर है एक ऐसी हस्ती कि जिनका तारुफ आप कराते चले जाइए आपके अल्फाज खत्म हो जाएंगे, उनका तारुफ खत्म ना होगा। सैयदा जैनब बिन अली अलैहिस्सलाम आपकी खानदानी शान व अजमत तो हम क्या बयान करें, हिस्सा डालिए अपना। आप सलामुल्लाह अलैहा पर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी उनके नाना जान की जो खास इनायात थी आगाज फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदी आला हजरत अशाह इमाम अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह कहते हैं कि खून खैरुर रसूल से है जिनका खमीर, उनकी बेलौस तीनत पे लाखों सलाम। और आज हम यकीनन खैरुर रसूल के उस अजीम खून को खराज अकीदत पेश कर रहे हैं कि जो जनाब सैयदना अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हों की शहजादी हैं। जनाब अलील मुर्तज़ा के इनफरादियात में एक बात जिक्र की गई है, फरमाया कि रब्बुल जलाल के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इन्नल्लाह ताला जाला जुर्रियत कुल नबीन बिसुल्बिही व जाला जुर्रियती बिसुल्बी अली इब्न अबी तालिब, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हर नबी की जुर्रियत को उस नबी के ही सुल्ब से पैदा फरमाया और फरमाया रब्बुल जलाल ने मेरी जुर्रियत को अली बिन अबी तालिब के सुल्ब से पैदा। अल्लाह अकबर। तो हम जब अहले बैत अतहार की बात करते हैं और अली मुर्तजा शेर खुदा रदी अल्लाह तआला अन्हु की बिलखसूस औलाद की जो डायरेक्ट औलाद है उनकी बात करते हैं तो हैं तो ये अली की औलाद लेकिन बारगाह रब्बुल इज्जत में ये मुस्तफा की ही औलाद, क्योंकि इन्हीं के जरिए से ही आगे नस्ल परवान चढ़ी है और आगे बढ़ी है। क्या खुश और ये जनाब सईदा जैनब बिनत अली रदियल्लाहु ताला अन्हा उन्हीं में से हैं जो इस खूबसूरत रिवायत का मिसदाक हो रही। मैं रात को जब इस उनवान को देख रहा था और इसकी तैयारी कर रहा था तो एक रिवायत सुने तिरमिजी की मेरी नजर से गुजरी और उसके अल्फाज ने एक कैफियत तारी कर दी। कायनात के ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अहिब्बूनी बिहुब्बिल्लाह, मुझसे प्यार करो मेरे रब की खातिर। अल्लाह। और साथ फरमाया वह अहिब्बू अहली बैती बिहुब्बी, मेरे अहले बैत से प्यार करो मेरी खातिर। अल्लाह अकबर। आप जरा अंदाजा लगाइए कि जोड़ और रब्त कितना खूबसूरत है। सुभान अल्लाह। कि अहले बैत से प्यार जो है हुजूर की खातिर है, अल्लाह हुजूर से जो प्यार है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की। अल्लाह अकबर। और फिर आप सरजाद साथ इसको देखिए कि जब हम हजरत सैयदा जैनब बिनत अली की बात करते हैं तो इनके तारुफ के लिए इतनी बात काफी है कि हुसैन वो हैं, इमाम अली मकाम हुसैन वो हैं जिन्होंने इस्लाम को जिंदा रखा और जैनब वो हैं जिन्होंने हुसैन को जिंदा रखा। अल्लाह अकबर। उनकी मोहब्बत ने, उनकी वफादारी ने इमाम अली मकाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जिंदा रखा। उनके जज्बों के पीछे सैयदा जैनब बिनत अली की वो छुपी है और उनकी वो बहन होने का हक अदा करना है जिसके इजहारी हमें करबला के मैदान में भी नजर आते हैं।
پھر اس کے بعد خاص طور پر جب ہم ناموں کے اعتبار سے بات کرتے ہیں، جب آپ کی ولادت ہوئی ہے تو روایات میں آتا ہے کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی المرتضیٰ کے پاس اپنی شہزادی لے کر آئیں کہ آپ کی شہزادی، ان کا نام رکھیے۔ تو حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب میں کہا کہ آپ کا نام کس نے رکھا ہے؟ کہا میرے بابا جان۔ میرا نام کس نے رکھا ہے؟ میرے بابا جان نے۔ حسن کا نام کس نے رکھا ہے؟ میرے بابا جان نے۔ حسین کا نام کس نے رکھا ہے؟ میرے بابا جان۔ تو کہا ان کا نام بھی بابا جان ہی رکھیں گے، اللہ یعنی آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم رکھیں گے۔ اب حضور علیہ السلام کی خدمت میں جب شہزادی پہنچی ہے تو فرمایا کہ آپ سب کے نام تو رب ذوالجلال نے رکھے، ہم انتظار کرتے ہیں کہ ان کا نام کیا رکھا جائے گا۔ جبریل حاضر ہوئے ہیں اور نام لے کر آئے زینب، اللہ جو رب ذوالجلال کے اذن سے اور رب ذوالجلال کی عطا سے یہ نام اس خوبصورت ہستی کا زینب، زینب ہاں کہا جاتا ہے کہ والد کی زینت اور والد کا جو ہے فخر زینب، ورنہ جو ہے وہ لغت میں جب آپ دیکھتے ہیں تو یہ ایک خوشبودار اور معطر جو پودا ہے اسے کہا جاتا ہے۔ اچھا، اور پھر خواتین کے لیے اس نام کو انتہائی اہمیت دی گئی اس سبب سے کہ یہ حضور کی پیاری شہزادی کا بھی نام ہے اور نواسی کا بھی نام، یعنی آپ کا نام باقاعدہ آسمانوں سے منتخب کر کے اتارا گیا۔ فاطمہ ہو، حسن ہو، حسین ہو، علی ہو یا زینب ہو، ان کے نام رب ذوالجلال نے آسمانوں سے ہی ان ہستیوں کو عطا فرمایا۔ اب جن کے ناموں کی سلیکشن آسمانوں پہ ہو رہی ہو ان کا مقام و مرتبہ کیا ہوگا؟ سبحان اللہ۔ اچھا، پھر اس کے بعد جب خاص طور پر ہم اس سوال پر بات کرتے ہیں کہ آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ان شہزادی پر عنایات اور نوازشات کیا ہیں، تو کتنی خوبصورت بات ہے کہ نام حضور نے خود رکھا، دوش رسول کی راکبہ ہیں، جیسے امام علی مقام امام حسین و حسن کو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ راکب دوش رسول ہیں، اسی طرح سے سیدہ زینب بنت علی بھی وہ ہیں کہ جنہوں نے حضور کے کندھوں پر سواری کی ہے۔ یہ وہ ہستی ہیں کہ جن کے لیے حضور نے اپنے سجدوں کو طویل فرمایا۔ پھر ان آیات کو آپ دیکھیے تو حجت الوداع کا موقع ہے، آپ کی عمر اس وقت محض 4.5 سال سے 5 سال ہے، اور کائنات کے دائرہ صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع کے اس سفر پر جس ہستی کو اپنے ساتھ لے کر گئے ہیں، اپنی شہزادی سیدہ زینب بنت علی کو اپنے ساتھ لے کر گئے ہیں، اس عمر میں تربیت فرما رہے ہیں، اللہ تو آپ اندازہ لگائیے کہ پھر اس نے حجت الوداع میں حضور کا خطبہ سنا ہے، اللہ اور پھر دنیا نے کربلا کے بعد ان کے خطبے سنے، اللہ بھائی کیا اچھا جملہ۔ پھر اس کے بعد ذرا آپ دیکھیے، خاص طور پر کہا گیا کہ آپ کا جو چہرہ تھا نا، چہرے پر وقار امام الانبیاء کا نظر آتا، سبحان اللہ، اور ساتھ فرمایا کہ جو چال ڈھال تھی وہ آپ کے بابا جان علی المرتضیٰ شیر خدا والی، سبحان اللہ، اور آپ سب سے زیادہ اپنی نانی جان خدیجت الکبریٰ سے مشاہبات رکھتی تھیں، اس لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام اکثر فرمایا کرتے تھے میری زینب سے پیار کرو، سبحان اس اللہ لیے کہ یہ زینب خدیجت الکبریٰ کی مشابہت، سبحان اللہ، اور سیرت و کردار میں آپ سیدہ کائنات، سیدہ کائنات ہیں کہ وہ سارا باطن جو سیدہ طیبہ زاہدہ عابدہ فاطمہ الزہرا کا تھا وہ سارا کا سارا آپ کے اندر منتقل ہوا اور آپ نے اس کا حقیقی حق ادا کیا۔ آخری بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں، خاص طور پر جو ماؤں کے لیے ایک پیغام بھی ہوگا، دیکھیے عورت کے مختلف روپ اور رنگ ہیں، بہن ہے، بیٹی ہے اور ماں ہے۔ اب یہ تینوں کے تینوں آپ دیکھیں تو جب ماں کی حیثیت آتی ہے تو اور محمد کی ماں کیسا خوبصورت کردار، اللہ سیدہ زینب، اللہ، بیٹی کی بات آتی ہے، بیٹی کی تو اس بیٹی کے ہونے کے اعتبار سے فاطمہ علی کی بیٹی سامنے زینب بنت علی، اللہ اکبر، بیٹی اللہ کیسا ہونا چاہیے، اللہ، اور بہن کیسی ہونی چاہیے، حسین و علی کی، حسن کی بہن، اللہ ہمیں سامنے نظر آتی، اللہ ہے جو زینب بنت علی کہلاتی ہے، وفاداری، جانساری، محبت، الفت، مودت، عظیم استعارہ کے طور پر جو ذات سامنے ہے اسے زینب بنت علی۔ اور ایک اور اس میں ایک صفت شامل کر لیجئے کہ اگر بیوی کی بات آتی ہے تو حضرت عبداللہ ابن جعفر رضی اللہ تعالیٰ، آپ دیکھیں نا کہ صاحب ثروت ہیں لیکن آپ نے دولت کی طرف کبھی توجہ نہ کی، فقر حیدری جو تھا وہ آپ کی ہستی کے اندر نمایاں تھا۔ اور کیا خوبصورت آپ نے بات کی کہ چار، یعنی اس کائنات کی چار ممتاز ہستیوں کا جب ریفلیکشن آپ کی ہستی میں ہوگا کہ سید کائنات بھی آپ کے اندر موجود ہیں، سیدہ کائنات بھی آپ کے اندر موجود ہیں، مولا کائنات بھی آپ کے اندر موجود ہیں، اور محسنہ کائنات اور محسنہ اسلام بھی آپ کے اندر موجود ہیں، تو پھر کیا ہی ہستی آپ کی بنتی ہوگی۔ اب ذرا آئیے، اگر آپ کے القابات کی ہم بات کریں تو ایسے القابات کے صاحب کے جو القابات بھی اپنے اوپر ناز کریں کہ مجھے کس ہستی کے ساتھ جوڑا گیا، تو آپ کے القابات آپ کی ہستی کی روشنی میں فرمائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یقیناً جب کسی شخصیت کو بہت زیادہ القابات سے نوازا جاتا ہے یا ان کے لیے بہت سارے القابات استعمال کیے جاتے ہیں تو ان یہ القابات ان کے اوصاف کی طرف جو ہے وہ نشاندہی کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر ہم آپ کے القابات میں دیکھیں تو آپ عارفہ کے نام سے آپ مشہور و معروف ہوئیں، اور یہ عارفہ کا مطلب ہوتا ہے جو معرفت خداوندی رکھنے والی ہو،
और जिसको अल्लाह तबारक व ताला की मार्फत हासिल हो जाती है ना, तो फिर वो बातिल के सामने डट भी जाता है, हक गोई के सिलसिले में वो किसी और की मुरव्वत नहीं करता, क्योंकि उसको अल्लाह तबारक व ताला की मार्फत हासिल हो चुकी है। अब यही सारी चीज़ें अगर आपकी सीरत के अंदर देखें तो आप बातिल के सामने जिस अंदाज से डटी हैं, दरबारों में जाकर, यजीद के जो दरबार थे उसमें जाकर जिस अंदाज से आपने अपनी जुर्रत का इजहार किया, ये कामिल मार्फत खुदाबंदी की तरफ एक ज़बरदस्त इशारा है। ठीक इसी तरीके से आलिमा है, और इसका क्या कोई इनकार कर सकता है कि जो मौलाए कायनात की शहजादी हों और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिन्हें फैज़ हासिल हुआ हो उनके इल्म का कोई इनकार कर सकता है? आपके जो साहिबजादे हैं वो आपके बारे में फरमाया करते थे कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन कहते हैं कि आपका इल्म ऐसा महसूस होता है कि आपने किसी और से नहीं सीखा बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको अता फरमाया। अल्लाहु अकबर। अच्छा, इसी तरीके से ये आपके भतीजे का आपके बारे में कलाम था, ये आपके बारे में कलाम आया। सुभान अल्लाह। अच्छा, फिर इसके बाद अगर हम देखें तो आबिदा कहलाती हैं अब आपकी इबादत का आलम यह है कि नवाफिल आप कसरत से पढ़ने वाली हैं, रोजे आप कसरत से अदा करने वाली हैं, और ये सिर्फ नॉर्मल रूटीन के अंदर ये मामूल नहीं था बल्कि जब वो मसाइब व आलाम आप पर तारी थे उस वक्त भी आपकी जो इबादत की रूटीन थी उसमें कोई फर्क नहीं आया था, इसीलिए आप जो है वो आबिदा भी कहलाई। अच्छा, फिर आपको कहा जाता है सानिय जहरा, नाइबतु जहरा या सानिय जहरा। अब आप इसमें जरा गौर करें कि आप अपनी वालिदा की जो तरबियत है ना उसका पूरी एक झलक अगर हमें देखनी हो तो आपकी ज़ात में हमें नजर आती है, खुसूसन आपकी जो शर्म व हया का आलम है। सईदा फातिमतु जहरा रदी अल्लाह ताला अनहा का जो पर्दा है वो एक अपनी मिसाल है, और उसी की परतों आप नजर आती हैं। जब आपके नाना जान का विसाल हुआ और जब आप अपने नाना जान के रोज़े अतर पर हाजिर होती ना तो रात के वक्त जाया करती, और उस रात के वक्त जाने में भी आपके साथ आपके बाबा जान हजरत मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु और आपके दोनों भाई भी साथ मौजूद हुआ करते थे, और जब आप वहाँ पर जाती और सरकार अलैहि सलातु वस्सलाम के कब्र अनवर पर जब आप पहुँची तो एक मरतबा मौलाए कायनात रदी अल्लाह ताला अन्हु ने आप वहाँ पर जो चराग जल रहा था उसको बुझा दिया। इमाम हसन ने दरियाफ्त किया कि बाबा जान आपने ये क्यों बुझा दिया, तो इमाम मौलाए कायनात फरमाते हैं कि मैं ये चाहता हूं कि तुम्हारी बहन पर किसी की नजर भी ना पड़े। तो ये जो हमें एक शर्मो हया का एक पहलू है ना बीबी फातिमा जहरा रदी अल्लाह ताला नाम है, और फिर आपके दीगर औसाफ भी, ये बतौर खास हमें हजरत जैनब बिनत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की शख्सियत में भी हमें नजर आते हैं। अच्छा, फिर आप नाइबतुल हुसैन भी हैं, और इसी तरीके से शरीकतुल शोहदा भी कहलाती हैं, शरीकतुल हुसैन भी कहलाती हैं। अब यहाँ पर आपकी इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु से एक तो मोहब्बत है, उसकी वजह से आप शरीकतुल हुसैन या नाइबतुल हुसैन कहलाती हैं, लेकिन एक जो करबला का मामला है ना वो बड़ा नफीस है। आप देखें इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु भी जब वहाँ पे करबला में गए तो आपको मालो मता की ऑफर की गई थी कि आप मालो मता ले लें, आप ऐशो इशरत से जिंदगी गुजार सकते थे। मालो मता आपने वहाँ पर ठुकराया और जाकर करबला में आपने कुर्बानी दी। इधर अगर बीबी जैनब बिनत अली रदी अल्लाह ताला अन्हा का मामला देखा जाए तो आपके शौहर भी काफी साहिब सरवत थे, अगर आप चाहती तो अपने भाई के साथ ना जाती, आप अपनी ऐशो इशरत की जिंदगी गुजार सकती थी। लेकिन इधर इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला उन्होंने अपनी ऐशो इशरत की जिंदगी को पसे पुश डाला, और इधर जैनब बिनत अली रदी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी जिंदगी को ऐशो इशरत वाली को पसे पुश डाला और जाकर करबला में कुर्बानी दी, और फिर ऐसी कुर्बानी दी कि मैदान में अगर हम देखें तो इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला उन्होंने जो जो मामला वहां पर इख्तियार किए, जो जो वहां का मंजर था वो सारा हम तक जो पहुंचा है वो बीबी जैनब बिनत अली रदी अल्लाह ताला अन्हा तक पहुंचा है। बिल्कुल है। इसी तरीके से आप बलीगा और फसीह हैं जो आपके खुतबात में हमें नजर आता है। अब ये जितने भी आपके अलकाबात हैं ना अगर आप इनको देखेंगे तो आपको मालूम होगा कि आपकी शख्सियत जो है वो एक ऐसी जबरदस्त थी कि जो हर जिहत से कामिल अकमल हमें नजर आती है। सुभान अल्लाह। अब जाहिर है ये तो इस पर तो कोई दूसरी राय हो नहीं सकती कि जैसे मैंने इब्तिदा में एक बात अर्ज की कि इस कायनात के सारे सरदारों का लम्स जिनको इब्तिदा में नसीब हुआ हो, और वो जो लम्स साहब फरमा रहे थे कि जिन्होंने अपनी 4-4.5 बरस की उम्र में जाहरी उम्र में खुतबे हज्जतुल वदा सुना हो बाकायदा अपने नाना जान से, तो इस पर तो कोई दूसरी राय नहीं है कि अगर इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहि सलाम या इमाम हसन अलैहि सलाम राकिब दोश पैगंबर हैं तो आप भी इसी अंदाज से जो है सवार हुआ करती थी सरकार अलैहि सलाम के मुबारक कंधों के ऊपर। और फिर वही बात है कि सईदा कायनात के खुतबों को बाकायदा सुनना, और सईदा कायनात चूँकि ज़ाहिर है जो ट्रांसमिट करेंगी अपनी लेगेसी वो सबसे पहले अपनी बड़ी बेटी को ही करेंगी, तो वो किस अंदाज से समाहत करती होंगी, किस अंदाज से ट्रांसमिट करती होंगी, तो वो जो फसाहत बलागत इल्मी मकाम की हम बात करें
تو مولائے کائنات کا پرتاؤ اس معاملے میں آپ نظر آتی ہیں. اور پھر اگین وہی بات ہے کہ آپ نے اپنے حد تک محدود نہ رکھا بلکہ علمی خدمات بھی پھر انجام دی. ذرا اس پہ گفتگو فرمائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جنید بھائی صاحب تفسیر روح البیان بیان فرماتے ہیں کہ اہل بیت کی محبت جو ہے یہ مغفور ہونے کی علامت ہے. آج ہم یہاں پہ ذکر اہل بیت کر رہے ہیں تو مجھے وہ حدیث مبارکہ یاد آ رہی ہے جس میں حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ بروز معاشر جو ہے وہ عالم کو روک لیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ جس کی چاہو جو ہے وہ مغفرت جس کی چاہو شفاعت کرو تو وہ لوگ بھی آ جائیں گے جو کہیں گے کہ ہم نے آپ کو جو ہے وہ وضو کے لیے پانی پیش کیا تھا. تو میں اس کو ذرا لنک کر رہا ہوں اس سے کہ جب جناب سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا اور اہل بیت کی سواری جا رہی ہوگی تو ہم بھی اپنی عقیدتوں کے نظرانے لے کر حاضر ہو جائیں گے. 92 نیوز پر ہم آپ کا ذکر کر رہے ہیں اور سننے والے بھی تو بہرحال جناب سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کی فصاحت و بلاغت اور آپ کے علمی مقام و مرتبے کی اگر گفتگو کی جائے اس کی بات کی جائے تو ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کی پرورش اس گھرانے میں ہو رہی ہے جو کاشانہ نبوت ہے. آپ کی پرورش آپ کی تربیت اس گھرانے میں ہو رہی ہے جو باب مدینۃ العلم کا گھرانہ ہے. تو وہاں پر پرورش جب ہوتی ہے تو یہ بات بالکل میک سینس کرتی ہے اور سمجھ میں آتی ہے کہ جس شان سے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ اپنی علمی خدمات سر انجام دیتے ہوں گے وہی شان آپ کی دختر نیک اختر میں بھی آتی ہے. چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب آپ اپنی شہزادی کو پڑھاتے ہیں اور علم دین سکھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بیٹا کہیے کہ واحد تو آپ کہتی ہیں واحد, پھر آپ کہتے ہیں اثنین کہ بیٹا دو کہیے تو آپ کہتی ہیں واحد. اب آگے گنتی گنا رہے ہیں لیکن آپ واحد کی تکرار کر رہی ہیں گردان کر رہی ہیں تو پوچھتے ہیں کہ آپ واحد کی گردان کیوں کر رہی ہیں. تو جواباً عرض کرتی ہیں کہ مولا جس کو واحد یعنی ایک ہونا سمجھ میں آ جائے دوسرے کی طرف کیوں جائے گا. اللہ تو یہ آپ کا وہ علمی شان و مرتبہ ہے کہ جو ہمیں آپ کی سیرت میں نظر آتا ہے. پوری کائنات بیان کر دی اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جناب سیدہ ان کی تربیت فرما رہی ہیں اور تربیت فرماتے ہوئے یہ تلقین بھی فرما رہی ہے کہ بیٹی اس کو اچھی طرح آپ سمجھ لیجئے کہ آگے جا کے دین کا پیغام آپ نے لوگوں تک پہنچانا ہے. اسی طرح جیسا کہ قبلہ مفتی صاحب نے بھی ذکر کیا کہ جناب سیدنا زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ آپ کے علمی مقام و مرتبے کے بارے میں یہ بیان فرماتے ہیں کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ کو رب تعالیٰ نے سکھایا ہے وہ مقام و مرتبہ آپ کو علمی حاصل ہوا. اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے نا, اہل بیت اطہار کو علم لدنی ان کی لیگیسی میں ملا ہے. اور اسی طرح جناب سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ جو ہے جب کوفہ میں تشریف لے گئے بطور امیر المومنین تو یہ آپ کے ساتھ گئیں تو وہاں باقاعدہ طور پر آپ درس تفسیر قرآن فرمایا کرتی. اب ذرا اندازہ کیجئے یہ وہ گھرانہ ہے جہاں پر آیات قرآنیہ نازل ہو رہی ہیں. تو جس گھرانے میں آیات قرآنیہ نازل ہو رہی ہیں وہ جب قرآن کی تفسیر بیان کریں گے اس تفسیر کا عالم کیا ہوگا, یعنی وہ اسرار و رموز جو ان کو براہ راست سرور دو عالم علیہ السلام سے مل رہے ہیں وہی جب امت تک پہنچا رہے ہوں گے تو اس تفسیر اور درس کا کیا عالم ہوتا ہوگا. اسی طرح اگر فصاحت و بلاغت کی ہم بات کرتے ہیں تو فصاحت و بلاغت اس کا اگر عام فہم ہم ترجمہ کریں تو مقتدائے حال کے مطابق گفتگو کرنا یہ بلاغت کہلاتا ہے. یعنی جو حال کا تقاضا ہو اس کے مطابق گفتگو کرنا یہ بلاغت کہلاتا ہے. اور اسی کو اگر ہم دوسرے معنی میں کہیں کہ جو ذہین اور فتین بندہ ہوتا ہے یعنی فطانت کی علامت اس کو کہا جاتا ہے جو مقتدائے حال کے مطابق گفتگو کرے, جیسی سچویشن ہے جیسا سیناریو ہے اس کے اکارڈنگلی گفتگو کرے. چنانچہ ہم دیکھتے ہیں جب خطبات آپ کا سلسلہ قائم ہوتا ہے تو آپ نے ایسے ایسے شاندار خطبات قائم کی جس کے اوپر انشاءاللہ ہم گفتگو کریں گے کہ ہمیں دیکھتے ہیں کہ وہاں پر لوگوں کے اوپر سحر طاری ہو جاتا ہے. اور اگر ہم اختصار کے ساتھ آپ کی جو ہے وہ فصاحت و بلاغت کی ایک مثال میں چاہوں گا یہاں پہ ذکر کروں. چنانچہ آپ جو ہیں ایک شعر بیان کرتی ہیں جو بڑا معروف ہے. آپ فرماتی ہیں کہ سبت علیہ مصائب لو انہا سبت علیہ مصائب لو انہا سبت علی الایام سرنا لیالیا, کہ میرے اوپر مصائب کے آلام کے وہ پہاڑ ٹوٹے ہیں کہ اگر وہ دن پر چمکتے ہوئے دن پر ٹوٹتے تو وہ تاریخ دن بن جاتا. اور آخر میں بس ایک بات میں چاہوں گا کہ اس کو ذکر کروں کہ اس ذوالغابہ میں جو ہے ابن اسیر یہ بات بیان فرماتے ہیں آپ کی علمی وجاہت آپ کی فصاحت اور آپ کی بلاغت کے بعد کہ وہ فرماتے ہیں وہ یدلو علی عقل و قوت جنان, کہ یہ جتنے بھی جملہ آپ کے اوصاف ذکر کیے یہ دلالت کرتے ہیں کہ آپ کے پاس کمال عقل تھی آپ کے پاس کمال جو ہے وہ قوت جو ہے وہ دل تھی.
اس میں کوئی دوسری رائے نہیں. ناظرین کرام, سیدہ زینب بنت علی علیہ السلام کا ذکر پاک ہے, اسپوکس پرسن آف کربلا کا ذکر پاک ہے. ایک ایسی خاتون ناظرین جو خاتون نہیں ہے, جتنی مائیں بہنیں بیٹیاں اس وقت مجھے دیکھ رہی ہیں, آپ دیکھیے صاحب کہ کاش, میں تو دعا کرتا ہوں کہ جو زینب کی کردار ہے, یہ اللہ کرے ایک بار پھر ہمارے اندر صلاحیت کر جائے کہ آپ ایک خاتون نہیں بلکہ ایک پوری پراپر تحریک کا نام ہے, ایک تحریک کا نام, ہاں جی تحریک کا نام ہے. اور اس تحریک کے اندر آپ کو مصطفوی تحریک بھی نظر آئے گی, مرتضوی تحریک بھی نظر آئے گی, فاطمی تحریک بھی نظر آئے گی, اور حسینی تحریک بھی نظر آئے گی. یہ چاروں تحریکوں کا مرکب اور مرصع اگر کسی ہستی کو آپ سمجھتے ہیں نا, تو وہ سیدہ زینب سلام اللہ علیہ ہیں کہ جن کا بولنا بھی حیدر جیسا تھا, جن کا چلنا بھی حیدر جیسا تھا, جن کا اٹھنا بھی حیدر جیسا تھا, جن کا بیٹھنا بھی حیدر جیسا تھا, جن کا خطاب بھی حیدر جیسا تھا, جن کا نصاب بھی حیدر جیسا تھا, جن کا ہر ہر رنگ اور ہر ہر ادا جو ہے وہ حیدر جیسی تھی. یہی وجہ تھی ناظرین کہ جب آپ نے یزید کے ظلمت کدے میں اپنی آواز کو بلند کیا تھا تو اس کا پورا جو ظلمت کدا تھا وہ لرزنے لگا تھا. کاش کہ آج وہ بات ہمارے اندر بھی پیدا ہو جائے. درود پاک سرکار کی بارگاہ میں, ان کی آل کی بارگاہ میں پیش کیجئے. لوٹ کے آپ کو بتلائیں گے کہ جو صبر و استقامت اللہ تعالی نے آپ کو عطا کی تھی, اور جو زہد و تقوی اور عبادات کا جو معاملہ تھا آپ کا وہ کیا تھا, اور خطبات آپ کو ضرور ہم نے انشاءاللہ بتلانے. ہمارے ساتھ جڑے رہیے, درود پاک پیش کیجیے. جناب ایک بار پھر میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی نور نظر, سیدہ کائنات بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا کے ذکر گوشہ, حضرت زینب سلام اللہ علیہا کا ذکر پاک ناظرین. اور آئیے اب آپ کو لیے چلتے ہیں, ان کی عبادات کے حوالے سے آپ کو بتلاتے ہیں, ان کے فقر و فاقہ کے حوالے سے آپ کو بتلاتے ہیں, صبر و استقامت ان کی. اور صبر و استقامت پہ تو ذرا علامہ صاحب ذرا ڈیٹیلڈ گفتگو کیجئے. آج ہمارے پاؤں میں ایک کانٹا چپتا ہے, ہم صبر نہیں کر پاتے, کجا اس کے کہ کربلا بپا ہوئی. اور ایک بار نہیں, میں تو عموماً یہ کہتا ہوں کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا اور امام زین العابدین علیہ السلام, یہ دوستیاں ایسی ہیں کہ جنہوں نے اپنی نگاہ میں 72 کربلائیں دیکھی ہیں, ایک کربلا نہیں دیکھی, اور اس کے باوجود بھی استقامت کا جو پہاڑ بنی رہی صبر کے ساتھ. فرمائیے ذرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, آپ ایسی صابرہ ہیں کہ آپ شہیدوں کی ماں ہیں. اللہ, شہیدوں کی ماں, اور پھر وہ صابرہ بھی کہلائیں. اللہ, تو واقعی وہ صابرہ ہیں. اور یہ خاندان ایسا ہے کہ جہاں شکوے کے لفظ کا دخل ہی نہیں. ہاں, ہمیشہ صبر اور شکر جس خاندان کا خاصہ رہا. اللہ ہے, سیدہ زینب بنت علی اسی خاندان کی علم بردار. جہاں صبر کرنا مشکل ہو وہیں شکر کیا کرتے ہیں. جی, اللہ پر. اور پھر صبر کی تعریف کرتے ہوئے ایک مقام پر یہ بات بھی ذکر کی گئی کہ صبر حقیقتاً وہ صبر ہے کہ انسان پر مشقتوں اور مصائب کے پہاڑ ٹوٹ پڑے لیکن اس کی جو روزے مرہ کی روٹین ہے نا وہ ڈسٹرب نہ ہو. وہ صبر ہے. ورنہ ہم تو واویلا کرنے میں خود اپنے آپ کو خود ہی صابر کہہ رہے ہوتے ہیں لیکن ہر دوسرے لمحے بے صبری ہمارے. ایسا ہی ٹریفک کے حالات آپ کے سامنے. ایسا ہی اب آپ یہاں یہ دیکھیے کہ بھائی شہید ہو چکے, 72 کربلائیں جن پر گزر گئیں. ایسا ہی اس کے باوجود صبر ایسا ہے, شب عاشور نماز تہجد ادا فرما رہی. اللہ اکبر, کوئی روٹین میں ڈسٹربنس. اللہ اکبر, یہ ہیں وہ صابرہ کہ جس کا خوبصورت پیغام ہمیں آپ کی ہستی سے. اور آپ بھائی شہید ہوئے, بھتیجے شہید ہوئے, سب شہید ہو چکے. 72 کربلائیں آپ سب سمیٹ گئیں, قبول کر گئیں, اس کے باوجود بھی آپ کے معمولات اور ڈیلی روٹین کے جو جملہ امور تھے وہ سارے کے سارے آپ سے سر انجام دیے جا رہے ہیں, اور بالخصوص جو رب کے ساتھ تعلق کے امور ہیں وہ سارے کے سارے ویسے ہی ادا کیے جا رہے ہیں. تو آپ کا صابرہ ہونا ہی گویا کہ آپ کے زاہدہ ہونے پر دلالت کرتا ہے. اللہ اکبر, کیا کہ آپ صابرہ تو ہیں ہی, اور یہی صابرہ ہونا ہی زاہدہ ہونے کی دلیل اور علامت. اللہ ہے کہ جو زاہدہ ہے وہ لازمی وہ صابرہ ہوتی ہی ہوتی. سبحان اللہ. اور پھر یہ بات بھی آپ کی سیرت نگار نے بیان کی کہ آپ قائمت اللیل ہیں اور صائمت النہار, دن بھر روزہ ہے اور پوری پوری رات مصلی ہے. اور زینب بنت علی کیونکہ شہزادی ان کی ہیں کہ جو صبح کا سورج نکلتے ہوئے یہ شکوا کرتے ہوئے نظر آتی ہیں, مولا رات چھوٹی ہے دل بھر کے تیرا سجدہ نکل. اللہ اللہ, ان کی شہزادی ہیں, ان کی بھی پوری رات اسی انداز اور اسی کیفیت کے ساتھ گزرتی ہے. اور پھر آپ دیکھیے جیسے مفتی صاحب نے بھی ذکر کیا کہ آپ کے شوہر نامدار جو ہے مال و ثروت کے اعتبار سے جانے پہچانے نام تھے لیکن اس کے باوجود آپ نے مشقتوں کو قبول کیا بھائی کی محبت میں, اس وجہ سے کہ بھائی نے اسلام کو زندہ رکھنا ہے, میری ڈھارس میں انہیں زندہ رکھنا ہے. آپ ساتھ چلی ہیں,
और सब कुछ बर्दाश्त कर रही हैं, और जब असीरी के बाद आपको लेकर जाया जा रहा है तो इमाम जैनुल आबिदीन जो आपके भतीजे हैं, आपने देखा कि आप अपने खेमे में बैठ कर नमाज अदा कर रहे हैं। अल्लाह, जब उन्हें देखा कि बैठ कर नमाज अदा कर रही हैं तो वो नमाज से फारिग हुई तो हाजिर हुए और कहने लगे कि फूफी जान, आपकी सेहत मुझे दुरुस्त ठीक नहीं लगती, आप कमज़ोर महसूस होती हैं, आप खड़े होकर नमाज अदा नहीं कर रही, आप बैठ कर नमाज क्यों पढ़ रही? तो उसके जवाब में उन्होंने कहा कि खाने को ये बहुत कम देते हैं, एक ही काम हो सकता है, या मैं खा लूं या खानदान के इन बच्चों को खिला दूं। अल्लाह, अब मुझे वो मैसर नहीं आता तो ये कमजोरी की वजह से मैं बैठकर नमाज अदा करूं। और वहां भी देखिए आपसे, आपने फुफोजान का किरदार अदा नहीं, एक माँ का किरदार, बिल्कुल माँ का किरदार, माँ का किरदार अदा किया है। अब मुझे जरा बताइए ना कि ये पैगाम लेकर जैनुल आबिदीन, फिर जैनुल आबिदीन नहीं बनेंगे, सईद साजिदीन नहीं बनेंगे तो और क्या बनेंगे? सुभान अल्लाह। अब ये कैफियत भी जरा हमें हमारी माओ बहनों बेटियों को अपने सामने रखनी चाहिए कि उन्होंने किसी खास मकसद और कॉज के लिए अपनी सारी आसाइशों को तर्क किया है, और फिर तर्क करने के बाद जिन मशक्कतों को खुद कबूल और एडॉप्ट किया है उन मशक्कतों पर साबिरा भी रही है, अल्लाह, और ऐसी साबिरा रही है कि आज भी उनके कसीदे और उनके तराने ही हैं। आप ये देखिए ना, इमाम अली मकाम जिनको ये फरमाए कि अपनी अपनी तहज्जुद की नमाजों में मुझे याद रखना, जी उनकी तहज्जुद की नमाजों का आलम क्या? वही मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं ना कि देखिए ये हस्तियां तो वो हैं कि सिर्फ आसमान की जानिब नजर उठा दें तो उनका नजर उठा लेना ही रब्बे जुलजलाल की रहमत को अपनी जानिब मुतवज्जे करने के लिए काफी हो जाए। और इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रदियल्लाहु तआला अन्हो जिस अपनी बहन से ये कह रहे हैं कि मुझे अपनी दुआओं में याद रखना, जो हुसैन है अल्लाह वो जिनसे दुआ के लिए कह रहे हो कि मुझे अपनी दुआ में याद रखना, बताइए जैनब बिनते अली की दुआ की कैफियत का कैफियत क्या होगी? और फिर यही जनाब जैनब बिनते अली सारी शहादतों को देख लेने के बाद पूरे खानदान को रब्बे जलाल की पाक बारगाह में अपनी कुर्बानियां पेश करते हुए देख लेने के बाद जब वापसी के सफर पर हैं तो आप सवारी पर सवार हैं और सवारी पर सवार होकर बार बार जबान पर जो जुमले आते हैं वो जुमले क्या हैं? आज हम पांच वक्त की नमाज पढ़ लेते हैं समझते हैं कोई एहसास हो अल्लाह। यहां जैनब बिनते अली वो क्या कह रही हैं, बार बार हाथ उठाकर दुआ क्या करती हैं? दुआ ये करती हैं, मौला मेरे हुसैन की कुर्बानी को जाया मत कर, अल्लाह उस कुर्बानी को अपनी बारगाह में कबूल मत, अल्लाह फरमा ले अल्लाह। और ये गोया कि वही अंदाज नजर आता है कि इब्राहिम खलीलुल्लाह अल्लाह का घर तामीर करके कह रहे हैं रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, और यहां जैनब बिनते अली कह रही हैं कि मौला जो कुछ किया है किया तेरे ही लिए है, ये काम तभी आएगा जब तू कबूल कर लेगा तेरी बारगाह में। जैनब बिनते अली कह रही हैं कि हमारी इस कुर्बानी जाया मत। आप ये देखिए इन हस्तियों में एक खास बात जो अमूमन मैं चाहता हूं काश इस बात को हम एक्सप्लोर कर पाए, इनके सोचने समझने के पैमाने कितने डिफरेंट थे, इनकी जो नजरिए का कैनवस था वो कितना वसी कैनवस था। आप ये देखिए आज हम बहुत ही लिमिटेड, बहुत ही नैरो माइंडेड होकर सोच रहे होते हैं चीज़ों को, वो पुलियों में और हम पगडंडियों के अंदर फंसे हुए होते हैं। मतलब ये वो हस्तियां हैं जिन्होंने बताया कि कायनात को एक्सप्लोर कैसे, यानी जो नजरिया है उसको एक्सप्लोर कैसे किया जाता है। अब आइए जरा एक बड़ा ही लतीफ पहलू और इस पहलू की थोड़ी सी मुमासलत मैं चाहूंगा आप जरा उसको भी बयान कीजिए। जब हम मौलाए कायनात की बात करते हैं और सईदाए कायनात की बात करते हैं तो सईदाए कायनात का जो ताल्लुक है अपने बाबा जान से, वहां जो एक शफकत पिदरी हमें नजर आती है, ऐसे लगता है कि वो शफकत पिदरी ट्रांसमिट हुई है मौलाए कायनात के जरिए से सईदा जैनब सलामुल्लाह अलैहा में। तो जरा वो बताइए वो क्या मुमासलत आपको नजर आती है, वो जो एक खास शफकत पिदरी है, फिर जो भाईजान की निगाह में जो आपका इकराम और एहतराम था वो उन्होंने उसी अंदाज से कायम रखा जो मौलाए कायनात ने मतलब अता किया था, तो जो मोहब्बत मवद्दत थी इन तीनों के दरमियान जरा उसके बारे में गुफ्तगू कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए ये बात तो तय है ना कि इस्लाम ने जो मकाम औरतों को दिया और खुसूसन बेटियों को जो एक फजीलत अता फरमाई है ये इस्लाम ही है कि आज के दौर में जो है वो बेटियां होना लोग अपने लिए बायस फखर समझते हैं कि ये बेटियां जो है हमारे लिए बख्शिश का जरिया बनती हैं, यकीनन फिरत का जरिया बनती हैं। और आज के दौर में बाप जो है वो बेटी की जो मोहब्बत है ना उसको बहुत ज्यादा एहसास करता है उसका कि ये बेटियां हैं तो हमसे मोहब्बत करने वाली हैं। ये जो अंदाज है ना अपने वालिद का अपनी बेटी के साथ मोहब्बत का जो अंदाज, एक तो सरकार अलैहि सलातु वस्सलाम की जाते मुकद्दसा में हमें नजर आता है कि जब बीबी फातिमतु ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा बारगाह नबी में हाजिर होती तो सरकार अलैहि सलातु वस्सलाम उनके इस्तकबाल के लिए खड़े होते, उनके माथे पर बोसा देते और अपनी जगह पर बैठाते। और यही मामला जो बीबी फातिमतु ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा सरकार अलैहि सलातु वस्सलाम की तशरीफ आवरी पर करती,
अब यही चीज हमें यहाँ पर नजर आती है कि जब मौलाए कायनात की बारगाह में बीबी ज़ैनब बिन्त अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वहाँ पर जाती तो मौलाए कायनात जो है वो इनके लिए क़याम फरमाते, इस्तकबाल करते और उनको अपनी जगह पर बिठाते, वही मोहब्बत का अंदाज, वही शफकत का अंदाज हमें नजर आता है। अच्छा, फिर जब हजरत मौलाए कायनात रज़ी अल्लाह ताला अन्हों की शहादत हुई तो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने यही अंदाज जो है वो अपना कर रखा और वही मकाम व मरतबा, वही इज्जत, वही शफकत आपको अता फरमाई जो बाबा जान से आपको मिली थी। और एक मरतबा तो ऐसा हुआ कि जब आप इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हों की बारगाह में आई तो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हों उस वक्त तिलावत कुरान कर रहे थे, लेकिन जब आपको देखा तो कुरान की तिलावत को मौकूफ किया और आपके इस्तकबाल में खड़े हो गए। अल्लाह हू अकबर। ये एक वो अंदाज है कि जो आज के दौर में बहुत ज्यादा जरूरी है। बहुत सारे घरों में तो ये इकराम हमें नजर आता है कि बेटियों का इकराम किया जाता है, भाई बहनों की मोहब्बत नजर आती है, लेकिन वो अफराद जो आज के दौर में बेटियों का, अपनी बहनों का जो विरासत का माल है वो दबा लेते हैं और अपनी बहनों पर जुल्म और सितम कर रहे होते हैं, अपनी बहनों को हकीर समझ रहे होते हैं और किसी न किसी तरीके से उनकी दिल आजारी का सबब बनते हैं। दुरुस्त बात कर रहे हैं। उनको इस बात पर गौर करना चाहिए कि इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला उन्होंने अपने बाबा जान की जो शफकत अपनी बहन के साथ देखी थी तो अपनी बहन को वो एक कमी कोशिश की कि वो कमी महसूस ना हो और वही अंदाज इख्तियार किया। आप एक बात देखिए, कतक कलाम की माजरत इस सवाल की सूरत में रख रहा हूं बात में, क्या आपको नहीं लगता, और ये जाहिर है कुदरत की राज तो कुदरत ही जानती है, हम तो उसमें सिर्फ एक अपना कयास ही दे सकते हैं, लेकिन अगर मैं थोड़ा सा मोहब्बत और इश्क की अगर ऐनक लगा के देखूं और उस विंडो को खोलूं कि जहां पर अकीदतों की विंडो है, तो उस विंडो से मुझे, मैं जब झांक के देखता हूं तो मुझे नजर आता है, ऐसा लगता है कि कुदरत ने इन दोनों को एक दूसरे के लिए बनाया था। ऐसा लगता है कि आप फिदाए इमाम अली मकाम थी और वो फिदाए ज़ैनब थे, मतलब इमाम अली मकाम जो है। और अभी इसके एक और मिसाल भी आ गया ना कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ से तो ये शफकत का अंदाज था, लेकिन अगर हम बीबी ज़ैनब बिनत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तरफ से देखें ना तो उनकी तरफ से भी एक शफकत वाला अंदाज था, एक मोहब्बत वाला अंदाज था। बीबी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा एक मरतबा सरकार अलैहि सलातु वस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुई और अर्ज करने लगी कि मैंने अपनी जो बेटी है ज़ैनब इसके अंदर एक अजीब मामला देखा और वो मामला ये है कि जब मेरे बेटे इमाम हुसैन जब तक घर में होते हैं तब तो ठीक है, लेकिन जब वो घर से बाहर जाते हैं तब से लेकर उनके वापस आने तक ये ज़ैनब रोती रहती हैं। देखिए वही बात आ गई। और जैसे ही जब इमाम हुसैन घर पर तशरीफ लाते हैं तो फिर टिकटिकी बांधकर उनको देख रही होती है। तो सरकार अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अभी जिब्रील मेरे पास आए और मुझे बताया कि उन मसाइब के बारे में बताया जो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और इमाम बीबी ज़ैनब पर आएंगे आगे चलकर। तो सरकार अलैहि सलातु वस्सलाम इस पर रोन, आपकी आंखों में अश्क बारी हुई और आपकी आंखों में अश्क तशरीफ लाए। तो यहाँ पे नजर आता है कि इधर जो मामला है ना वो दोनों तरफ से है कि इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की भी वही मोहब्बत है और बीबी ज़ैनब बिनत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा की भी वही मोहब्बत है। एक मरतबा ये भी रिवायतों में आता है कि जब इमाम हुसैन आपकी शादी जब हुई बीबी ज़ैनब की अब्दुल्ला बिन जाफर रजी अल्लाह ताला अन्हु, तो अब जब आप एक मरतबा इमाम हुसैन अपनी बहन से मिलने के लिए गए तो देखा कि वो धूप में सो रही हैं, आप आगोश में है नींद की, तो इतने में इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु आए और साया करके खड़े हो गए ताकि वो धूप के ना हो। जब आपकी आंख खुली ना तो आपने अपने भाईजान को देखकर जो ना वो ये चीज आपके जहन में रासिख हो गई और अपने भाईजान से कहने लगी कि आप इतनी देर तक खड़े रहे। और फिर ये मामला बरक्स हुआ कि जब इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद किया गया तो आपके लाशें मुबारका पर जो है वो आप साया करके खड़ी हुई थी। तो ये मोहब्बत, ये उल्फत हमें यहाँ पर नजर आती है और आज के दौर के अंदर ये बहुत ज्यादा जरूरी है कि एक भाई अपनी बहन का उसी तरह इकराम करे, उसी तरह उससे वो मोहब्बत का अंदाज अपने जैसा हमें यहाँ से मिलता है। मतलब ये तो अल्लामा साहब मोहब्बत का वो अंदाज है कि अगर इसका हम कुछ भी अगर इस साल उठा लें, आप यकीन मानिए आप ये जो घरों के अंदर आज इतनी कजियां हमें नजर आती हैं वो कजियां तो वैसे खत्म हो जाएं। अब आइए वो फाइनली वो मैं चाहता हूँ सुनने वाले, चूंकि जाहिर है इस वक्त इंतजार कर रहे होंगे कि बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का जिक्र पाक और उनके खुतबात का जिक्र ना हो, कैसे हो सकता है इंसानी वजूद में अल्लाह तबारक व तआला ने, यानी क्या लेवल होगा उस इस्तकामत का, उस जुर्रत का, उस बहादुरी का, उस ताकत का जो बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को अल्लाह तबारक व तआला ने अता की, यानी वो जो हैदरी रंग है वो किस औज पे होगा। मैं यकीन मानिए उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता सवाल में, लेकिन मैं फ्लोट किए देता हूं आपको कि 72 करबलाएं वजूद के ऊपर आ गई हैं, लेकिन अब जब आप कूफे के बाजार में पहुंचती हैं तो अंदाज कुछ और है, अब जब आप इब्ने ज़ियाद के जुल्म कदम में पहुंचती हैं तो अंदाज कुछ और है, और अब जब आप
یزید کے ظلمت قدے میں پہنچتی ہیں تو پھر انداز کچھ اور ہے، یعنی آپ نے ایکسپوز کر کے رکھ دیا مکمل طور پر، بتلائیے ذرا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ علی کی بیٹی ہوں اور ظالم کے خلاف حق گوئی نہ کریں، یہ ممکن نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ جب 12 محرم الحرام کو سن 61 ہجری میں آپ جو ہے جب جو ہے وہ کوفہ کے بازار کی طرف آپ کو لے جایا جاتا ہے تو وہاں دیکھتی ہیں کہ عورتیں جو ہیں اور مرد جو ہیں وہ رو رہے ہیں، تو آپ نے ان کو بڑا واضح انداز میں پیغام دے دیا کہ اے کوفہ والو، اے اپنی زبان سے پھر جانے والو، میرے بھائی کے ساتھ رشتہ بیعت جو تم نے جوڑا اس کو خود ہی توڑنے والو، تمہارے دلوں میں کھوٹ اور کینہ ہے، تمہاری فطرت میں جھوٹ اور دغا ہے، تم نے سید الانبیاء کے فرزند کو، ان کو جو جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، ان کو یہاں پر بلوا کر جو ہے قتل کیا ہے، خدا کا قہر انتظار کر رہا ہے، خوب ہوشیار ہو جاؤ۔ پھر جب آپ آگے بڑھتی ہیں اور آپ کو ابن زیاد کے جو ہے وہ ظلمت قدے میں لے جایا جاتا ہے تو آپ جو ہے وہ دیگر جو کنیزیں تھیں ان کی جھرمٹ میں تھیں اور ایک سادہ لباس پہنی ہوئی تھیں، تو ابن زیاد یہ کہتا ہے کہ یہ کون ہے؟ تو وہاں پہ تو خاموشی طاری ہوتی ہے، بعد میں ایک جو ہے کنیز وہ کہتی ہیں کہ ہاذہ بنت علی سیدتنا زینب، کہ یہ جو ہیں وہ علی کی بیٹی سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا ہے۔ اچھا، وہاں وہ بدبخت جو ہے اپنی جو ہے اپنی آخرت کو مزید خراب کر رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ خدا کا شکر ہے کہ جس نے تمہیں رسوا کیا اور قتل کیا اور دعوے کو تمہارے جھوٹا کیا۔ یہاں پر اس کی جو غلط بیانی تھی اور لوگوں کے سامنے حق کا پرچار کرنا تھا، اس کو جناب سیدہ جو ہے وہ اس انداز میں رد کرتی ہیں، کہتی ہیں کہ بلکہ سب سے زیادہ اللہ پاک نے عزتیں ہمیں بخشی ہیں اور ہمیں پاک اور طاہر بنایا ہے، بے شک اللہ فاسق کو رسوا کر دیتا ہے اور جو ہے وہ فاجر کو جھٹلاتا ہے۔ تو اس نے تو یہ کہا کہ ابن زیاد نے کہ یہ تو تمہارے جو افراد تھے وہ سب قتل کر دیے گئے، تو جناب سیدہ کہتی ہیں کہ ان کے لیے شہادت مقدر ہو چکی تھی، اس لیے وہ اپنی شہادت گاہ کی طرف خود نکل کر آئے تھے۔ وہ کہ زبان حال سے کہہ رہی تھیں کہ علی والوں کا مرنا بھی کوئی مرنے میں مرنا ہے، چلیں اپنے مکان سے اور علی کے در پہ جا پہنچے۔ چنانچہ پھر جب آگے آپ بڑھتی ہیں اور پھر یزید کے ظلمت قدے میں آپ کا جانا ہوتا ہے تو وہاں بھی آپ ایک حیدری لہجے کے اندر اور اسی کرار کے ساتھ اور اسی گفتار کے ساتھ آپ وہاں پر گویا جو ہے وہ خطابت دیتی ہیں اور یزید کو مخاطب کرے کہتی ہیں کہ اے یزید، اگر تو نے اللہ کی زمین کو اس وسعتوں کے باوجود ہم لوگوں پر تنگ کر دیا ہے اور ہم تیرے قبضے میں آ گئے ہیں، ہمیں زنجیروں میں جکڑ کر تیرے پاس لایا گیا ہے، تو کیا تو نے یہ سمجھ لیا کہ اللہ نے تجھے عزت دی اور ہمیں رسوا کر دیا ہے؟ تیرے سر پر غرور اور تکبر کا نشہ سوار ہے۔ اے یزید، میں تجھ سے سخت نفرت کرتی ہوں اگر، اور آخر میں آپ پورے اس سناریو کو کرکس بیان کرتی ہیں اور ایک خلاصہ کلام ذکر کرتی ہیں کہ اگر تو ہمیں بکریوں کا ریوڑ سمجھ رہا ہے جس کو جس طرح چاہے چلا دیا جائے، تو جان لے کہ ہم غصے کے عالم میں بپھرے ہوئے شیر ہیں۔ یعنی یزید کے ظلمت قدے میں آپ نے بالکل کیٹیگوریکلی یہ بات کلیئر کر دی ہے کہ جو معاملہ کربلا کے اندر پیش آیا ہے اس میں یزید ماں اپنی ذریت کے خطا پہ تھی، یہ جو ہے وہاں پر جو ہے ظالم بنے ہوئے تھے اور مولا امام حسین وہاں پر حق بجانب تھے، اور تمام لوگ بالخصوص جو اہل کوفہ تھے ان کے سامنے یہ بات بالکل واضح کر دی کہ تم نے یہ جو دھوکہ دیا ہے اور دغا دیا ہے، تو یاد رکھو کہ ظلم اور قہر الہی تمہاری طرف متوجہ ہونے والا ہے۔ بڑی ذمہ داری قدرت نے آپ کے کاندھوں پر رکھی، اور یہ ظاہر رہتی دنیا تک تمام جتنی بھی عورتیں ان کے لیے ایک بہت بڑا پیغام، بلکہ اگر آپ دیکھیے آج اس وقت مجھے، میں جب بھی بی بی زینب سلام اللہ علیہ کا کچھ عرصے پہلے جب ہم نے آپ کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کیا تھا، میں نے اس وقت بھی ایک جملہ کہا تھا کہ آج میں اگر پوری دنیا میں نگاہ ڈالتا ہوں تو مجھے زینبی کردار جو ہے وہ صحیح معنوں میں اس وقت اگر آپ کو جو بالکل جسے کہتا ہے کہ ابھرا ہوا نظر آتا ہے پوری دنیا میں، تو وہ غزہ کی پٹی پر جو مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں ان کا کردار نظر آتا ہے۔ کہ آپ یہ دیکھیے کہ کتنی کربلائیں، اس سمبولک کربلائیں ان کے اوپر بھی ظاہر ہے مطلب اس وقت ٹوٹ پڑی ہیں نا، لیکن ان کے جو پردے ہیں وہ ابھی تک اسرائیل نے ان کے وجود کو چاک کر دیا ہے، اسرائیل نے ان کے جسموں کو چاک کر دیا ہے، ان کے بچوں کو چاک کر دیا، ان کے بزرگوں کو چاک کر دیا، ان کے جوانوں کو چاک کر دیا، لیکن ان کے پردوں کو ابھی تک چاک نہیں کر سکا۔ کوئی پیغام ذرا دیجیے اس حوالے سے۔ اس حوالے سے یہی بات ہے کہ بالخصوص ہمارے
जो माए बहनें हैं वो जनाब सैयदा ज़ैनब रदी अल्लाह ताला अन्हा के किरदार को अपनाएं, अपनी सीरत को उस सांचे में ढालने की कोशिश करें, और जब वो इंशाल्लाह उस सांचे में ढालने की कोशिश करेंगी तो आज जो एक बेहसी का मामला हमें अपने वतन में नज़र आता है कि वहाँ पर तो गजा के बच्चे कट रहे हैं, उनको शहीद किया जा रहा है, यहाँ पर वही लोग जो है जो मुसलमान कहलाने के दावेदार हैं उन्हीं लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं, उन्हीं लोगों की चीज़ों को सपोर्ट कर रहे हैं जो उनके कातिल हैं। जनाब सैयदा का किरदार आएगा, बेहसी की चादर हटेगी और यहां पर जो किरदार हुसैनी है वो अपनाने की इंशाल्लाह कोशिश की जाए। आप तीनों अब आपको बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए कि बाजार कूफा में जो बबांगे दुहल गर्जी थी, इब्ने ज़ियाद और यजीद पे जो बेखौफ बरसी थी, पैगाम यह दिया है बीबी जैनब ने जमाने को, एक औरत आई है, एक औरत आई है नाना जान के दीन के बचाने को। नाज़रीन कराम, बड़ा किरदार है माओं का, बहनों का, बेटियों का। अल्लाह करे कि हम इस बात को समझ लें कि औरतें अपना किरदार जो है अगर सही तौर से अदा करना शुरू कर दें ना तो इंशाल्लाह एक बार फिर सलाउद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह जैसी शख्सियत जो है हम पैदा कर सकते हैं। किताब शिफा उसूल मुलाजमत का अमल आपको बतलाते हैं कि नमाज इशा के बाद 2 रकत नफिल अदा करें, 11 बार दुरूद इब्राहिमी और इसके बाद 41 बार सूरह फातिहा पढ़ें, दुआ मांगें। इस तरह ये अमल 7 दिन तक जारी रखें, इंशाल्लाह अल्लाह करम करेगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का कौल मुबारक है कि खामोशी जहालत को छुपाने का आला है, इज्जत की हिफाजत का जरिया है, खामोश रहने वाला राहत व इत्मीनान में रहता है। इस पर ज़रूर अमल कीजिएगा नाज़रीन, इंशाल्लाह आप देखिएगा कि जब आप खामोश रहेंगे, यानी वो है ना सरकार अलैहिस्सलाम के हदीस पाक, जो चुप रहा उसने निजात पाई, निजात मिल जाएगी इंशाल्लाह। रोजनामा 92 न्यूज़ में ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के वाले से मज़मून ज़रूर पढ़िएगा। एक्स पे हमें फॉलो कर लीजिए, फेसबुक पेज को लाइक करके, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक कर लीजिए। आइए ज़रा अपनी अपनी रूह से तजदीद अहद वफ़ा, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैह बिवालिदिही व वलदिही व नास अजमईन। अल्लाह ताला आपका, हमारा, हम सबको, पाकिस्तान का, उम्मत मुस्लिमा का, खास तौर पर गजा के रहने वालों और यमन के रहने वालों के लिए, बल्कि वो तमाम मुसलमान जो इस वक्त गजा की पट्टी पर रहने वाले मुसलमानों के लिए किसी भी तौर से मदद कर रहे हैं, उन सब के लिए दुआ कीजिए। अल्लाह ताला सब का हामी नासिर हो। मुल्क के मारूफ सनाखा जनाब खारी फैसल चिश्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं, खुश आमदेद, अस्सलाम वालेकुम, आप सब का नजराना इंशाल्लाह पेश करवाएंगे। आइए नारा लगाते हैं, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जमाल सैयद अबरार ज़ैनब कुबरा, सैयदा ज़ैनब बिल्ते अली, जमाद सैयद जहरा, जमाद सैयद अबरार, ज़ैनब कुबरा, जमाल सैयद अबरार, ज़ैनब कुबरा, जलाल हैदर करार, ज़ैनब कुबरा, जलाल हैदर करार, ज़ैनब कुबरा, रिदाए शर्फ़ो तहारत अता हुई उनको, रिदाए शर्फ़ो तहारत अता हुई उनको, बहार गुलशन तैयार, ज़ैनब कुबरा, बहार गुलशन तैयार, ज़ैनब कुबरा, रसूल पाक की आगोश में
کھیلی ہے رسول پاک رسول پاک کی آغوش میں وہ کھیلی ہے جناب زہرا کا ہے پیار زینب کبری جناب زہرا کا ہے پیار زینب کبری غلامی کرتا ہے ساجد بھی آپ کے در کی غلامی کرتا ہے ساجد بھی آپ کے در کی ہو دور اس کے بھی آزار زینب کبری ہو دور ہو دور ہو دور اس کے بھی آزار زینب کبری جمال سید ابرار زینب کبری